वलीकुम जी। मोहब्बत के लिए जलाए करने वाले जो अमलियात होते हैं ये बड़े ताकतवर होते हैं, याद रखिएगा। पतीले के तौर पे या फलीते के तौर पे इनको अमलियात में सबसे ज़्यादा जो जल्द असर होते हैं, ताकत में ज़्यादा होते हैं, वो अमलियात कंसिडर किया जाता है। हमारे चैनल पे आज तक जितने भी जलाए जाने वाले अमलियात बताए गए हैं उनसे जिस भी इंसान को वो दिए गए 100% फ़ायदा मिला है। कई लोग ऐसे होते हैं जो अमल में गलती कर रहे हों या उन्हें यकीन ना हो, बेयकीनी की हालत हो, फिर वो अमल करें तो उन्हें फ़ायदा नहीं मिलता। वरना ये ताकतवर अमलियात होते हैं, जल्द असर करते हैं, उसी वक़्त काम कर जाते हैं। आज के अमलियात एक बड़ी पुरानी किताब है, उसमें से दिए जा रहे हैं। अमलियात सूफिया। खूबकार नक्श फतीला। अगर किसी के साथ मोहब्बत हो और वो इसके साथ ऐसा सलूक ना करता हो तो चाहिए कि बरोज इतवार या बरोज मंगल यानी संडे या ट्यूसडे इस नक्श को लिखकर किसी खुशबूदार तेल में जलाए और चिराग का रुख जो है मतलूब के घर की तरफ हो। खुशबूदार तेल आपको मिल जाएगा और इसको तेल में डुबोना होता है, तभी इसको जलाना नहीं है, इसका तेल जलेगा जब तेल में से मिक्स कर देंगे। और चिराग का मुंह जिस तरफ आग जल रही होती है उसको उसके घर की तरफ कर देना है, जिस तरफ उसका घर है। उस इलाके को अगर नहीं पता चलता उसकी डायरेक्शन किस तरफ है तो गूगल मैप पे उस इलाके की डायरेक्शन देखेंगे जहाँ आप बैठे हुए हैं, वहाँ से करंट लोकेशन करें और वहाँ से देखें उसका इलाका किस डायरेक्शन में आता है, उस तरफ करके फिर जलाएं। अल्लाह ताला की ताकत और मेहरबानी से मतलूब आजज को मजबूर होकर हाजिर होगा और फर्मा बरदारी करेगा। नहायत मुजरब अमल है, जिस तरह से ये अदाद और नक्श लिखा है इसी तरह लिखे। ये बिल्कुल इसी तरह प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, लेकिन नाम जो है फिर हाथ से आपको नकल करने पड़ेंगे। महबूब का नाम मेल है बिन फीमेल है बिनते उसकी माँ का नाम, अलाहूब अपना मेल है बिन फीमेल है बिनते अपनी माँ का नाम। ये आगे फिर दोबारा वही बताया गया कि मेल है बिन फीमेल है बिनते, इस तरह करना। और नाम किसी भी जुबान में आप लिख सकते हैं। बिन या बिनते बिनते इस तरह होता है, फीमेल के साथ इस तरह लिख देना है और मेल के साथ इस तरह जैसे ये लिखा हुआ। और अल्लाह पैसे ये आएगा किसी भी जुबान में बाकी नाम लिखे जा सकते हैं। तावीज़ इसी तरह लिखना है। बाकी बड़ा ताकतवर अमल है, इसे सिर्फ आग में जलाया जाता है, जिसका तेल समझ के जो दिए में रखा गया होता है उसको जलाना होता है। ये तावीज़ उसी तेल में पड़ा रहेगा। अगले दिन भी इसी तरह अमल दोबारा भी किया जा सकता है, इसको तेल में पड़ा रहने देना दिए के, और उसको दिए को दोबारा नया तेल डाल के जलाया जा सकता है। यह मजीद बेचैनी पैदा करता है। जब तावीज़ को नकल करें उस वक़्त इन हदायत पे ज़रूर अमल करें। एक तो तन्हाई में बैठ के करें, दूसरा लाइनों वाला कागज़ ना लें, लाइन्स जिस पे होती है, तीसरा यकीन के साथ करें, अमल के बारे में किसी को बताएं ना, मखवारी की हालत में ना हो, बावजू होके करें, फिर इंशाल्लाह आपको फ़ायदा लाजमी मिलता। ये नहीं होता कि आपने अमल भी किया और आप फिर भी नाकाम हो गए, फिर आपको फ़ायदा ज़रूर मिलता है। ये हमारा दावा है। ये मैं एक मज़ीद जलाने वाला ही नक्श बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने वीडियो के आवाज़ में जैसा कि आपको बताया ये बड़े ताकतवर होते हैं, तो इंशाल्लाह इससे आपको फ़ायदा भी लगेगा। छोटा सा नक्शा है लेकिन कपड़े पे नकल किया जाता है। अगर महबूब का शोहर भी हो सकता है, मंगेतर भी हो सकता है, जिसे निकाह करना चाहते हैं वो भी हो सकता है, कोई भी इंसान हो सकता है, उसके कपड़े पे नकल किया जाता है। ये फतीला भी खूब के लिए बहुत मुजरब है। इस मकसद के लिए मशहूर का पुराना पहना हुआ कपड़ा लेकर इस पर तजल कुलमात लिख कर नए चराल में यदि नया दिया लेना, तिलों का तेल डालकर चलाए, जरूर मशहूर का लोग हाजिर होगा और बात भी मानेगा। जो लिखा जाता है नक्श कपड़े पे छोटा सा है, जैसे मैंने बताया, इसको नकल करके आपने जलाना होता है आग में। ये नक्श है, यहाँ पे नाम भी लिखे जाते हैं। महबूब का नाम मेल है बिन फीमेल है बिनते उसकी माँ का नाम। ये छोटा सा नक्शा, ये बेहतर होता है काला बाल पॉइंट जो होता है उससे अगर नकल किया जाए तो ये बड़े आसानी से कपड़े पे नकल हो जाता है। अगर मार्कर या पॉइंटर से नकल किया जाए तो स्याही फैल जाती है, याद रखिएगा। जो काला बाल पॉइंट होता है, सबसे आसान तरीका कपड़े पे नकल करने का यही होता है।
کہ اس سے نقل کیا جائے، سے آپ بال پوائنٹ لے کے اس سے نقل کرنا آسان ہے، کوئی مشکل ہے ہی نہیں، اور جب دلائیں گے اسی وقت آپ کو اس کا اثر بھی سامنے نظر آ جائے گا۔ اس عمل کے بارے میں آگے بتاتا ہوں، اس سے پہلے آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کاٹیے کا نا، یہ بھی بڑا خاص عمل ہے، اس کو کرنے کا میں مکمل طریقہ بتاؤں گا۔ گزارش یہ ہے کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے، ہمیں ضرور ویڈیو کے جو ہے وہ کمنٹس میں نیچے ضرور بتایا کریں، اور اگر خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں اس صورت میں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے۔ بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ اور آپ سے یہ بھی گزارش ہے کہ دعا کے لیے اپنا نام کمنٹس میں لازماً چھوڑا کریں، اور جنہوں نے پہلے دعا کے لیے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں آپ دیکھیں گے وہاں پہ آپ کو مل جائیں گے، تو سب کے لیے آپ دعا کر دیا کرے ایک دفعہ کہ اللہ سب کے مسائل حل کرے، سب کی نیک جات پوری کرے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے دعا کریں گے، اور ہم نے دیکھا کہ کئی لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی اس طرح مسائل حل ہو جاتے ہیں، اور آپ کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے، تو یہ کام ضرور کیا کریں۔ یہ جو نقش ہوتا ہے یہ 7 بنائے جاتے ہیں، 7 نقش جو ہیں ایک ایک کر کے، یعنی ایک دفعہ پہلے بنا لینے ہیں، پھر ایک وقت میں ہی ان 7 کو ایک ایک کر کے جلایا جاتا ہے، دوسرے انسان کا نام لیا جاتا ہے ہر تعویذ پہ۔ پہلے تعویذ پہ کہا جاتا ہے کہ وہ حاضر ہو، دوسرے پہ کہا جاتا ہے محبت کرے، تیسرے پہ کہا جاتا ہے کبھی چھوڑ کے نہ جائے، چوتھے پہ کہا جاتا ہے کہ ناراض کبھی نہ ہو، 5ویں پہ کہا جاتا ہے ہمیشہ میری بات سنیں، میری مانیں، 6 پہ کہا جاتا ہے میرے سامنے اونچی آواز میں نہ بولے، اور 7ویں دفعہ یہ کہا جاتا ہے کبھی کسی اور کو بری نظر سے، یعنی ایسی نظر سے جس میں آپ کے علاوہ کسی کی محبت ہو، یہ کہہ لیں وہ نہ دیکھے۔ تو جب آپ یہ 7 تعویذ جلا دیتے ہیں تو جو حکم دیا گیا ہوتا ہے وہ دوسرا انسان ماننے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ جلائے ایک دفعہ جاتے ہیں، تنہائی میں جلائے جاتے ہیں، باوضو عادت میں جلائے جاتے ہیں، نام نہیں لکھا جاتا، نام دیا جاتا ہے دوسرے انسان کا، اور حکم دیا جاتا ہے جو نام دے رہا ہوتا ہے اس نے اپنے تصور میں، یعنی امیجنیشن میں، خیال میں اس انسان پر چہرہ اپنی آنکھوں کے سامنے لانا ہوتا ہے۔ بعض لوگ آنکھیں بند کر کے اس کو آگ میں جلا دیتے ہیں اور حکم دیتے ہیں، اور جیسے جیسے کہا جاتا ہے ویسا ویسا ہی ہوتا ہے۔ مجرب عمل ہے، کریں گے انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھول دیے گئے ہیں، ان پہ بھی آپ نے لازماً جانا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے وہ دونوں چینلز بھی آ جائیں گے، ان کو بھی آپ نے سبسکرائب کر دینا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک خواہشات کو پورا کرتے، آمین یا رب العالمین۔